वालेकुम दोस्तों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम वाला है। सिर्फ 5 मिनट का मदरसा कुरान व हदीस की रोशनी में। इस्लामी तारीख रबीउल अव्वल। मक्का के बुत परस्ती की का कबीला हज़रत इब्राहीम के दीन पर बराबर कायम रहा और एक खुदा की इबादत करता रहा, यहाँ तक कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 300 साल पहले अरम बिन लुहैस खुज़ाई का दौर आया। अरम मक्का का बड़ा दौलतमंद शख्स था। उसके पास 20,000 ऊँट थे, जो उस ज़माने में बड़े सर्फ की बात थी। एक दफ़ा वह मक्का से मुल्क शाम गया। उसने वहाँ लोगों को देखा कि बुतों को पूजते हैं, तो उनसे पूछा, इनको क्यों पूजते हो? उन्होंने जवाब दिया, यह हमारे हाजत रवा हैं, हमारी ज़रूरतों को पूरी करते हैं, लड़ाइयों में फ़तह दिलाते हैं और पानी बरसाते हैं। अरम बिन लुहै को उनकी बुत परस्ती अच्छी लगी और उसने वहाँ से कुछ बुत लाकर काबा के आसपास रख दिए। काबा चूँकि अरब का मरकज़ था, इसलिए तमाम कबाइल में धीरे धीरे बुत परस्ती का रिवाज हो गया। इस तरह मक्का में बुत परस्ती की शुरुआत अरम बिन लुहैस खुज़ाई के हाथों हुई, जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने अरम बिन लुहाई को देखा कि वह जहन्नम में अपनी आंतें घसीटता हुआ चल रहा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजज़ा। खजूर की शाखा का तलवार बन जाना। गज़वे यहूद में हज़रत अब्दुल्ला बिन जहश की तलवार टूट गई। आपने एक खजूर की शाख उनके हाथों में दे दी, बस वह तलवार बन गई। एक फ़र्ज़ के बारे में शौहर का हक़ अदा करना। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि औरत पर तमाम लोगों में से किसका हक़ ज़्यादा है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत पर सबसे ज़्यादा हक़ उसके शौहर का है। फिर हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूछा, मर्द पर सबसे ज़्यादा हक़ किसका है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मर्द पर सबसे ज़्यादा हक़ उसकी माँ का है। एक सुन्नत के बारे में डर और घबराहट की दुआ। एक शख्स ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से डर और वहशत की शिकायत की, तो आपने फरमाया, यह पढ़ो, सुबहानल मलकिल कुद्दूसी रब्बिल मलाइकति वर्रूह वजल्लतिस समावाति वल अर्ज़ बिल इज़्ज़ति वल जबरूत। तर्जमा, उस मुक़द्दस बादशाह की पाकी बयान करता हूँ जो फ़रिश्तों और रूह का रब है। उसकी इज़्ज़त व जबरूत से ज़मीन व आसमान रोशन है। एक अहम अमल की फ़जीलत, दोस्तों और पड़ोसियों से अच्छा सलूक करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के नज़दीक दोस्तों में से बेहतरीन दोस्त वह है जो अपने दोस्त से अच्छा सलूक करे, और अल्लाह ताला के नज़दीक बेहतरीन पड़ोसी वह है जो अपने पड़ोसी से अच्छा सलूक करे। एक गुनाह के बारे में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का खुदा मानना। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, बिलाशुबा वह लोग भी काफिर हो गए जिन्होंने यूं कहा कि अल्लाह ताला 3 खुदाओं में से एक है, हालांकि एक खुदा के अलावा कोई माबूद नहीं। और अगर यह लोग इन बातों से बाज नहीं आएंगे तो जो लोग उनमें से कुफ्र पर कायम रहेंगे उनको ज़रूर दर्दनाक अजाब पहुँचेगा। दुनिया के बारे में, दुनिया में खाना पीना चंद रोज़ा है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, तुम दुनिया में थोड़े दिन खा लो और उससे फ़ायदा उठा लो, बेशक तुम मुजरिम हो, यानी यह दुनियावी ज़िंदगी चंद रोज़ की है। अगर उसके पीछे पड़कर अपनी आखिरत की ज़िंदगी को भुला दोगे तो क़यामत के दिन तुम मुजरिम बनकर उठोगे। आखिरत के बारे में, कम दर्जे वाले जन्नती का इनाम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अदना दर्जे का जन्नती वह होगा जिसके 1000 महल होंगे, हर 2 महलों के दरमियान 1 साल के बराबर चलने का फासला होगा। यह जन्नती दूर के महलों को इसी तरह देखेगा जिस तरह करीब के महलों को देखेगा। हर एक महल में खूबसूरत गहरी सियाह आँखों वाली हूर होंगे और उम्दा बागात और खिदमत के लिए लड़के होंगे। जिस चीज़ की भी वह तलब करेगा उसको पेश कर दी जाएगी। तिब्बे नबवी से इलाज। दस्त बकरी की अगली रान के फ़वाइद। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दस्त अगली रान का गोश्त बहुत पसंद था। फ़ायदा, अल्लामा इब्ने कय्यूम ने लिखा है कि बकरी के गोश्त में सबसे हल्की ग़िज़ा का हिस्सा गर्दन और दस्त है। उसके खाने से मैदे में भारीपन नहीं होता। नबी की नसीहत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
دنیا میں سے بے رغبتی کو یاد کرنا کافی ہے اور آخرت کی رغبت پیدا کرنے کے لیے موت۔ اسلامی تاریخ۔ اصحاب فیل، ہاتھی والے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ فیل میں اصحاب فیل کا تذکرہ کیا ہے۔ یمن میں ابراہ نام کا ایک عیسائی بادشاہ تھا۔ اس نے صنعا میں ایک خوبصورت گرجا چرچ بنوایا تھا اور مکہ جیسی مقدس سرزمین پر جمع ہو کر بیت اللہ کا طواف کرنے والے سارے عربوں کا رخ اس جانب پھیر دینا چاہتا تھا تاکہ سارے لوگ بیت اللہ کو چھوڑ کر اسی گرجا کا طواف کیا کریں۔ عربوں کو جب یہ بات معلوم ہوئی تو سخت ناراض ہوئے۔ ایک رات کسی نے موقع پا کر گرجا کو ناپاک کر دیا۔ ابراہ گرجا کی بے حرمتی دیکھ کر غصے سے بے قابو ہو گیا اور ہاتھیوں کا ایک بڑا لشکر لے کر خانہ کعبہ میں ڈھانے کے ارادے سے روانہ ہوا۔ جب ابراہ کا لشکر مکہ کے قریب پہنچا تو تیز ہوا چلی اور سمندر کے جانب سے پرندوں کے جھنڈ اڑتے ہوئے لشکر پر چھا گئے۔ ان کی چونچ اور دونوں پنجوں میں چھوٹے چھوٹے پتھر تھے۔ وہ ہاتھیوں کے لشکر پر ان پتھروں کو گرنے لگے۔ وہ پتھر جس پر گرتا اس کے بدن کو پھاڑتا ہوا باہر نکل جاتا۔ اس طرح سارے لشکر کو چھلنی کر ڈالا۔ اس میں سے بعض لوگ بدحالی میں بھاگتے ہوئے یمن پہنچے۔ انہی میں ابراہ بادشاہ بھی تھا۔ اس کے تمام اعضاء گل سڑ چکے تھے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ کی زبردست قوت نے مادی طاقت پر گھمنڈ کرنے والے ابراہ کو تباہ کر دیا۔ اللہ کی قدرت۔ سمندر کی گہرائی۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا کے 3 حصوں میں سمندر بنائے جن میں بہت سی مخلوق رہتی ہے۔ ان میں بعض سمندر اتنے زیادہ گہرے ہوتے ہیں کہ سائنس کی ترقی کے باوجود آج تک اس کی گہرائی کا کسی کو علم نہیں ہو سکا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے سمندر کی گہرائی میں پانی کا اس قدر دباؤ رکھا ہے کہ جب اس کی گہرائی ناپنے کے لیے کوئی چیز وہاں پہنچ جاتی ہے تو پانی کے دباؤ کی وجہ سے وہ پچک جاتی ہے اور سمندر کی تہ تک نہیں پہنچ پاتی۔ سمندر کے بے پناہ گہرے پانی کا اللہ ہی کی قدرت ہے۔ ایک فرض کے بارے میں اذان سن کر نماز کے لیے نہ جانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ کے منادی یعنی مؤذن کی آواز سنے اور نماز کے لیے نہ جائے تو اس کا یہ عمل سراسر ظلم، کفر اور نفاق ہے۔ ایک سنت کے بارے میں اپنے ساتھیوں سے مشورہ کرنا۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ صحابہ اکرام کے ساتھ مشورہ کرتے ہوئے کسی کو نہیں دیکھا۔ ایک اہم عمل کی فضیلت، رشتے ناتوں کا حق ادا کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رحم رشتہ داری عرش سے چمٹ کر فریاد کرتا ہے، اے اللہ جو مجھے جوڑے تو اسے جوڑ اور جو مجھے توڑے تو اسے توڑ۔ ایک گناہ کے بارے میں جھوٹی قسم کھانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جان بوجھ کر جھوٹی قسم کے ذریعے دوسرے کا مال ہڑپ کر لے گا وہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سے اس حال میں ملے گا کہ اللہ تعالیٰ اس سے سخت ناراض ہوگا۔ دنیا کے بارے میں دنیا قابل ملامت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے سب ملعون یعنی اللہ کی رحمت سے دور ہے سوائے اللہ کے ذکر اور اس چیز کے جو اس کے قریب ہو اور عالم اور طالب علم۔ آخرت کے بارے میں قیامت کا دن بچوں کو بوڑھا کر دے گا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اگر تم کفر پر قائم رہے تو اس دن کی مصیبت سے کیسے بچو گے جو بچوں کو بوڑھا بنا دے گا اور جس دن آسمان پھٹ جائے گا۔ اللہ کا یہ وعدہ ہے جو پورا ہو کر رہے گا۔ طب نبوی سے علاج۔ ختنہ کے فوائد۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 5 چیزیں فطرت میں سے ہے، ان میں سے ایک ختنہ کرانا ہے۔ فائدہ، ختنہ کرنے سے شرمگاہ کے کینسر، ایگزیما اور گردے کی پتھری جیسی بیماریوں سے حفاظت ہوتی ہے۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جب تم کو کوئی سلام کرے تو اس سے بہتر الفاظ میں یا ویسے ہی الفاظ میں سلام کا جواب دیا کرو۔ پیارے اسلامی بھائیوں، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ اب ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔